बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि फार्मी मुर्गी के गोश्त की कीमत में कमी का सिलसिला जारी है। ब्रायलर गोश्त मजीद 15 रुपये सस्ता होकर 417 रुपये किलो हो गया है। जिंदा ब्रायलर की कीमत में भी 10 रुपये कमी हो गई है। जिंदा ब्रायलर का होलसेल रेट 274, परचून रेट 288 रुपये किलो मुकर्रर। फार्मी अंडे 350 रुपये फी दर्जन की सतह पर बरकरार हैं। मजीद बता रहे हैं अब्दुल कादिर। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, जो मार्केट कमेटी की जानिब से सरकारी नजरनामे जारी किए गए हैं, पोल्ट्री के रेल लिस्टों में आज ब्रायलर की कीमतों में मजीद कमी की गई है। ब्रायलर की परचून मार्केट में जो खपत है वो कम होने की वजह से कीमतों में जो है कमी देखने को मिल रही है। 15 रुपए फी किलो तक आज जो है वो कमी की गई है और मुर्गी का गोश्त 417 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया है। जिंदा ब्रायलर की कीमत में 10 रुपए तक कमी हुई है। फार्म गेट रेट जिंदा ब्रायलर का आज 260 रुपए, होलसेल जिंदा ब्रायलर या सप्लाई रेट जो है 274 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया है। जबकि परचून बाजारों में जिंदा ब्रायलर की कीमत 288 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई और इस हवाले से जो ब्रायलर पोश है उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि परचून बाजारों में ब्रायलर की खपत जो है वो बेहतर नहीं हो सकी की जानिब से ब्रायलर की खरीदारी अब भी कम की जा रही है, जिसकी वजह से डिमांड एंड सप्लाई में बेहतरी हुई है और जो कीमतें हैं वो कम होने लगी हैं। और आज ब्रायलर गोश्त 417 रुपए फी किलो मुकर्रर किया गया। साफी ब्रायलर जो है वो 500 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह बोनलेस ब्रायलर जो है वो 650 से 700 रुपए फी किलो तक मार्केट में फरोख्त किया जा रहा है। अंडों की कीमतों के हवाले से बात की जाए तो अंडों की कीमतें जो है वो मुस्तहकम नहीं हो सकी। अब भी अंडे जो है वो लोगों की कुव्वत खरीद से बाहर है। 350 रुपए फी दर्जन की सतह पर आज भी अंडे जो है वो बरकरार रखे गए और होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 10,380 रुपए की मुकर्रर की गई है। जी ठीक है अब्दुल कादिर, शुक्रिया आपका। आला पंजाब ने हॉर्नियार स्कॉलरशिप प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया है। प्रोग्राम के तहत तलबा को 30,000 स्कॉलरशिप दी जाएंगी, जिनमें 18,000 तलबा और 12,000 तालिबात शामिल होंगी। वज़ीर आला पंजाब ने स्कॉलरशिप स्कीम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा कि तलबा यूनिवर्सिटीज़ में अच्छे लगते हैं, डी चौक पर नहीं। बंदूक, गुलेल, पत्थर और कीलों वाले डंडे पाकिस्तान की पहचान नहीं। तलबा के हाथ में पत्थर या डंडे नहीं देखना चाहती। होनियार तलबा और तालिबात की तालीम मेरी जिम्मेदारी है। असल सियासतदान वही होता है जो नई नस्ल पर सरमायाकारी करता है। जो लीडरशिप होती है, जो आपके पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, जो आपके हुक्मरान होते हैं, उनका फ़र्ज़ है कि वो आपकी बेहतरी के लिए, आपके बेहतर मुस्तकबिल के लिए, हमारी आने वाली नस्लों के, हमारे जनरेशन्स के मुस्तकबिल के लिए काम करें। तो 30,000 स्कॉलरशिप्स थे मेरे पास। इन 30,000 स्कॉलरशिप में से 18,000 लड़कियां हैं और 12,000 लड़के हैं। और इसमें मैंने किसी शहर की, किसी डिवाइड की मैंने तफरीक नहीं रखी। साउथ पंजाब को 32% स्कॉलरशिप्स जा रहे हैं माशाल्लाह, नॉर्थ पंजाब को 24% स्कॉलरशिप्स जा रहे हैं और सेंट्रल पंजाब को आबादी के लिहाज से 42% जो है वो स्कॉलरशिप्स जा रहे हैं। मैं दिन रात एक कर दूंगी, ये वादा करके जा रही हूँ। आप भी मुझसे वादा करो, हाथ उठा के वादा करो कि कभी कोई ऐसा काम नहीं करोगे जो आपके मुल्क को नुकसान पहुँचाएगा। खुदा के वास्ते मेरी इस बात को समझो। मैं आज हूँ यहाँ पर, कल नहीं होंगी, लेकिन आप चाहोगे कि आपके हाथ में पेट्रोल बॉम्ब्स हों, आप चाहोगे कि आपके हाथ में पत्थर हो। सियासतदान की और लीडर्स की पहचान ये है कि वो अपनी जनरेशन्स के अंदर, आने वाली जनरेशन्स के अंदर, अपनी यूथ के अंदर, अपनी नौजवान नस्ल के अंदर कितना इन्वेस्ट करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने हेल्थ सिस्टम में बुनियादी इस्लाहात का जामे प्लान तलब कर लिया है। मरीम नवाज शरीफ की 10 रोज़ के अंदर स्मॉल टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म इस्लाहात पेश करने की हिदायत। हेल्थ सिस्टम में बुनियादी इस्लाहात के लिए आला सतह वज़ारती कमेटी कायम कर दी गई है। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में हेल्थ के हवाले से अहम फैसले। मरीम नवाज ने कहा कि हेल्थ सिस्टम में इस्लाहात वक्त की अहम जरूरत है। बुनियादी हेल्थ इस्लाहात पर अमल दरामद का वक्त आ गया है। वज़ीर आला पंजाब ने हेल्थ के लिए दरकार फंड्स की फौरी रिलीज की हिदायत की। मरीम नवाज शरीफ का कहना है कि बच्चों की हार्ट सर्जरी के लिए किसी भी सूरत क्वालिटी ऑफ सर्जरी पर समझौता न किया जाए। बैरून मुल्क से सर्जन बुलवाने के लिए इक़दामात की भी हिदायत की। वज़ीर आला मरीम नवाज ने मरीजों को अद्वियात हर सूरत घर तक पहुँचाने की हिदायत की। फ्री मेडिसिन घर घर पहुँचाने के लिए कोरियर कंपनी की कारकर्दगी
کارکردگی پر عدم اعتماد کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہر BHU میں ڈاکٹرز کی 100% حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔ مریم نواز ہیلتھ کلینک میں الٹرا ساؤنڈ، ECG، سولرائزیشن، CCTV کیمرے بھی ہوں گے۔ ڈاکٹرز کو ایکسیس میں دیگر اضافی طبی ٹیسٹ کی سہولت دینے پر ادائیگی کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ سرکاری ہسپتالوں سے ادویات کا چوری ہونا شرمناک بات ہے، ذمہ داروں کو عبرت کا نشان بنائیں گے۔ سرکاری ہسپتالوں میں ادویات ختم ہونے سے پہلے پیش کی اطلاع کا سسٹم ہونا چاہیے۔ نشتر ہسپتال میں بری حالت دیکھ کر دنگ رہ گئے، راہداریوں میں بھی مریض بھرے تھے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے 10 روز کے اندر اسمال ٹرم، میڈیم ٹرم اور لانگ ٹرم اصلاحات پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ اعلیٰ سطح کمیٹی بھی قائم۔ وزیر اطلاعات پنجاب عصمت بخاری کی گاڑی کو جیل روڈ کے قریب کینال روڈ پر حادثہ، عصمت بخاری حادثے میں محفوظ رہیں، کہا الحمدللہ محفوظ ہوں، گاڑی کو نقصان پہنچا ہے۔ عصمت بخاری پنجاب یونیورسٹی میں وزیر اعلیٰ کی اسکالرشپ کی تقریب کے لیے جا رہی تھیں۔ وزیر اطلاعات کی گاڑی کے آگے والی گاڑی خاتون چلا رہی تھی، جس نے اچانک بریک لگائے، جس کے باعث 3 گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں۔ صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور کی گاڑی میں حادثے کا شکار ہوئیں۔ وزیر اطلاعات اور ثقافت عصمت بخاری متبادل گاڑی میں پنجاب یونیورسٹی کے لیے روانہ ہوئی تھیں۔ LDA کی آمدن میں خاطر خواہ اضافہ، ترقیاتی ادارے کے پلاٹ، پیٹرول پمپ سمیت 40,02,47 روپے میں نیلام ہوئی ہیں، جبکہ فضائیہ ہاؤسنگ اسکیم کا پلاٹ 50,94,00,000 میں فروخت ہوا ہے۔ مالی بحران سے دوچار LDA کی آمدن میں خاطر خواہ اضافہ۔ LDA کے تحت 40 سے زائد املاک کا ایکسپو سینٹر جوہر ٹاؤن میں نیلام عام میں LDA نے 2 ارب 4 کروڑ سے زائد کا ریونیو اکٹھا کیا۔ DG LDA طاہر فاروق نے نیلامی کے عمل کا جائزہ لیا۔ فضائیہ ہاؤسنگ اسکیم بلاک A میں واقع پلاٹ 50 کروڑ 94,000 میں نیلام ہوا۔ اپارٹمنٹ سائٹ جوہر ٹاؤن B1 بلاک 40 کروڑ 1,40,000 میں نیلام۔ آرمی ویلفیئر ٹرسٹ فیز 1 کا کمرشل پلاٹ 7 کروڑ 47,60,000 روپے میں نیلام۔ DG LDA طاہر فاروق نے لاہور نیوز سے گفتگو میں کہا کہ LDA املاک کی فروخت مزید آسان بنانے کے لیے اقساط پر بھی پلاٹ دیں گے۔ پہلا جو ہمارا اس کا پائلٹ ہے وہ انشاءاللہ ہماری دسمبر میں اس کی ہو رہی ہے بیلٹنگ، اس میں ہم نے 72 پلاٹس رکھے ہیں، بٹ سبسیکوئنٹلی ہم اس پہ اور پلاٹس لے کے آئیں گے۔ اس سے 2 فائدے ہیں لوگوں کو، ایک تو ان کے چانسز بڑھ جاتے ہیں کہ ان کو پلاٹ مل سکتا ہے، دوسرا یہ کہ قسطوں پہ، تو آج کی پرائس میں اگر آپ کو 3 سال کی قسطوں میں پلاٹ ملے گا تو وہ بھی ڈیولپ سیکٹرز میں تو ایک بڑی اچھی انویسٹمنٹ اپرچونٹی ہے تمام پبلک کے لیے۔ نیلام عام کی نگرانی LDA آکشن کمیٹی کے ارکان نے کی۔ اس موقع پر ایڈیشنل DG ہاؤسنگ چیف انجینئر LDA اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ زین العابدین، لاہور نیوز۔ پنجاب کابینہ نے ٹورنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ لاہور نیوز ٹورنٹن مارکیٹ کا نیا ڈیزائن سامنے لے آیا ہے۔ مارکیٹ میں صفائی کے ناقص انتظامات، لوڈنگ اور ان لوڈنگ کے لیے جگہ نہ ہونا بنیادی مسائل ہیں۔ لاہور کی قدیم ٹورنٹن مارکیٹ کی اپ گریڈیشن اور ری ماڈلنگ کا منصوبہ، پنجاب کابینہ نے ٹورنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن منصوبے کی منظوری دے دی۔ LDA نے ٹورنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن منصوبے کا مفصل ڈیزائن تیار کر لیا۔ ٹورنٹن مارکیٹ اپ گریڈیشن کے بعد کیسی ہوگی؟ لاہور نیوز نیا ڈیزائن سامنے لے آیا۔ ٹورنٹن نمائش ہال کے نام سے ٹورنٹن مارکیٹ 1864 میں تعمیر کی گئی۔ جیل روڈ پر ٹورنٹن مارکیٹ کا قیام 1992 میں عمل میں لایا گیا۔ مارکیٹ میں پولٹری، پرندوں کی فروخت اور خوراک کے کاروبار کے لیے 300 دکانیں تعمیر کی گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر ٹورنٹن مارکیٹ کے مسائل اور اپ گریڈیشن کا تفصیلی سروے کر لیا گیا۔ صفائی کے ناقص انتظامات، لوڈنگ اور ان لوڈنگ کے لیے جگہ نہ ہونا بنیادی مسائل قرار۔ تجاوزات، پارکنگ اور سروسز کی عدم دستیابی بھی بڑے مسائل ہیں۔ ٹورنٹن مارکیٹ کی اپ گریڈیشن کے لیے مختلف محکمے مل کر کام کریں گے۔ دکانوں کی فیس اپ لفٹنگ، یونیفارم بورڈز کی تنصیب اور ویسٹ ڈسپوزل سسٹم متعارف کروایا جائے گا۔ بیت الخلاء اور صفائی کے اسٹیشنز ٹورنٹن مارکیٹ میں بنائے جائیں گے۔ ڈریننگ، سیوریج اور واٹر سپلائی سسٹم کو بھی بہتر بنایا جائے گا۔ اپ گریڈیشن کے بعد ٹورنٹن مارکیٹ کی تمام دکانیں ایک جیسی اور مختلف سیکشنز میں نظر آئیں گی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام میں اہم پیش رفت، شہر کی گلیوں کو اکھاڑنے کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ پہلے سیوریج اور واٹر سپلائی کا کام ہوگا، پھر گلیوں کو پختہ کیا جائے گا۔ ابتدائی SOPs بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ کنٹریکٹرز NOC جمع کروانے کے پابند ہوں گے۔ اور ڈیولپمنٹ پروگرام شروع کرنے کی تیاریاں مکمل، شہر کی سینکڑوں گلیاں اکھاڑنے کی تیاری شروع۔ پہلے سیوریج اور واٹر سپلائی کا کام ہوگا، پھر گلیوں کو پختہ کیا جائے گا۔ متعلقہ کنٹریکٹرز NOC جمع کروانے کے پابند ہوں گے۔ اور ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 115 بڑی اسکیموں میں سے 79 ترقیاتی اسکیموں کے ورک آرڈر جاری۔ 3 زون میں 5 ماڈل پختہ گلیاں بنا کر وزیر اعلیٰ پنجاب سے افتتاح کروایا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے چیف آفیسر شاہد عباس کو ٹاسک سونپ دیا۔ نشتر، گلبرگ
बग, दाता और रावी जोन्स में मॉडल गलियों की तामीर शुरू कर दी गई। वर्क ऑर्डर के मुताबिक तरक्याती स्कीमों के कॉन्ट्रैक्ट की मुद्दत 1 साल रखी गई है। 80 फर्म्स को स्कीमों के कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किए गए। रफीक इंटरप्राइजेस एंड राशिद एंड को 15 कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड, ख्वाजा उस्मान एजाज को 5, स्टैंडर्ड इंजीनियरिंग को 4 कॉन्ट्रैक्ट दिए गए। नवीद एंड को 4, वहीद एंड को 5 कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किए गए। चट्ठा कंस्ट्रक्शन को 4, हसन कंस्ट्रक्शन को 7 कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं। यासिर कंस्ट्रक्शन को 5 कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किए गए। सेक्रेटरी बल्दिया शकील अहमद मियां का कहना है कि सड़कों और गलियों की तामीर के लिए 2 फेज रखे गए हैं। यूनियन काउंसिल्स में तरक्याती कामों के लिए मकीनों को तकलीफ होगी, लेकिन इससे पहले शहरियों को आगाह करना मुहिम का हिस्सा है। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़।